खवातीन टेलीफोन लाइन पे मेरे साथ 1992 फौजी ऑपरेशन के अहम किरदार ब्रिगेडियर रिटायर्ड आसिफ हारून और एमकेएम लंदन सेक्रेटेरिएट से मुस्तफा अजीज आबादी साहब मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, अगर नक्शे नहीं थे, ये बड़ा अहम नुकता, अगर नक्शे नहीं थे और आपको बयान किया जा रहा था तो आज इतने सालों के बाद यानी आप बिल्कुल आप लाइल थे मुकम्मल जिनापुर के किसी भी वाक़े से और आप सिर्फ ब्रीफिंग्स पे ये आगे बात बताते जा रहे थे? जी, बात सारी ये है कि बात का बतंगर तो उस वक्त बना के जो ये इधर से पिंडी से जो ये लेके आए थे जर्नलिस्ट, जो इन लोगों ने अगले दिन अखबारों में जो खबरें शाया की वो बड़ी सनसनीखेज थी। वापस आ जाए, अखबार को छोड़ दें। आपने ये कहा है कि आपने जिनापुर का नक्शा नहीं देखा। मैं दोबारा रिपीट करूं अगर मैं गलत हूं, और आपने सिर्फ अपने सीनियर्स के कहने पे ये बात आगे की। ये मैं यहाँ तक दुरुस्त कह रहा हूँ? नहीं, अभी देखें जी, ये जब हुई तो वो अगले दिन मेरी मुलाकात हुई जनरल नसीर अख्तर साहब से भी, तो वो भी जरा थे कि जी ये तो खबरें तो बड़ी गर्म आ गई है। मैंने कहा जी इस तरह की बात तो हुई नहीं थी, लेकिन इसका कोई नहीं है, प्रेस वालों का तो ये काम है इस तरह के सनसनी फैलानी, तो ये क्लियर कर देंगे, हम इसका क्लैरिफिकेशन दे देंगे। जो बात हुई थी वो हुई थी, एक तो वहाँ है नहीं था, तो उन्होंने कहा चलो उसका देख लेना। इन्होंने जाना था पिंडी, उधर लड़की फौत हो गए थे उनकी नमाज जनाजा पे, तो वो मुझे पता चला कि उस नमाज जनाजा के ऊपर पीएम नवाज शरीफ साहब भी आए हुए थे और प्रेसिडेंट साहब भी आए हुए थे। उन दोनों के पास अखबारें थी और उन्होंने जनरल आसिफ नवाज को घेर लिया और उन्होंने कहा जी कि ये क्या किस्म की है, फौज ने इस तरह की बातें शुरू कर दी और नाराजगी जाहिर की। उनको पता नहीं था, उन्होंने कहा गेट बैक टू यू। तो उसके फिर मुझे जनरल जमशेद मलिक के वहां से टेलीफोन आने शुरू हुए, तो मैंने उनको बताया कि जी इस तरह की बात तो नहीं हुई, इस तरह जो है बढ़ाई चढ़ाई गई है। तो उसने कहा जी इसका फिर क्या कर रहे हैं? तो मैंने कहा इसका हम सिंपल है कि इसका क्लैरिफिकेशन दे देंगे और बात खत्म हो जाएगी। तो उन्होंने कहा जी वो बनाए और फिर मुझे भिजवाए, फैक्स करें, जिस तरह भी है वो। फिर हमने 3-4 मिल के XDG-ISPR भी थे वहां पर, ब्रिगेडियर सदीकी और ये DGPR और इस तरह के 3-4 उन्होंने मिल के हमने वो बनाया। इन द मीनवाइल मुझे जनरल जमशेद मलिक ने ये कहा कि अभी इतनी ये बात बढ़ गई है नक्शों की, तो इसका आपके पास कुछ है भी है? मैंने कहा मेरे पास है नहीं है, लेकिन मैं देख लूंगा इसका मेरे पास तो। एक सेकंड ब्रिगेडियर साहब, आपने उनसे क्या कहा कि कोई नक्शा वक्शा नहीं है और इसको देख लेंगे? ये तो बड़ी अजीब सी बात हुई है। मेरे पास तो नहीं था ना जी, लेकिन मैंने कहा कि जी मेरे पास जो है वो मैंने जो मेरी जो सोर्स थी, मैंने कहा वो मैं प्रक्योर कर लूंगा। अच्छा। उन्होंने कहा जी वो देख ले और अपने पास आपके पास भी कोई मवाद तैयार होना चाहिए। तो मैंने फिर उस सिलसिले में वहाँ के जो सर्वे सेक्शन के जो ब्रिगेडियर साहब थे, गालिबन ब्रिगेडियर मुमताज, उनसे बात की तो उन्होंने हामी भरी कि हाँ जी मेरे पास है। तो 2 घंटे बाद जब मैंने फिर रिंग किया और उनको फिर पूछा तो उन्होंने कहा हमारे पास नहीं है। कोर हेडक्वार्टर में वो ब्रिगेडियर बिल्ला साहब से उनको कहा, उन्होंने कहा भी मेरे पास नहीं है। और इसी तरह ISI डेस्क ने भी कहा कि मेरे पास नहीं है। तो फिर वाकई फिक्रमंद हो गया कि ये तो बात है। इसी के बाद जिनापुर का नक्शा नहीं था और आप ब्रीफिंग दे चुके थे ब्रिगेडियर साहब। ये तो आप अजीब, यानी मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या आप ब्रीफिंग दे चुके हैं प्रेस के सामने और नक्शा नहीं है आपके पास, और ISI के पास भी नहीं है, किसी जगह से नहीं मिल रहा आपको नक्शा? जी हाँ बिल्कुल। फिर मैंने रिंग किया लोरा साहब को हैदराबाद में। अच्छा। उनको मैंने कहा जी मेरी आपसे लास्ट बात हुई थी और आपने इस तरह को जिक्र किया, तो उसने कहा हाँ जी बिल्कुल। तो मैंने कहा जी वो तो नक्शे इधर तो कह रहे हैं हमारे पास कोई नहीं है। उसने कहते कैसे नहीं है उनके पास, हमने खुद इधर से भिजवाए हैं। मेरे सामने वो बैठे हुए FS सेक्शन के लेफ्टिनेंट कर्नल गालिबन आफ्ताब नाम था उनका, और उन्होंने भी जो है ही विल गेट बैक टू यू, उन्होंने मुझसे बात की। उन्होंने कहा जी मैं रिंग करता हूँ। उन्होंने फिर मुझे रिंग किया, लेटर रेफरेंस लिखवाया और उन्होंने कहा जी मैंने इसकी एक कॉपी हेडक्वार्टर फाइल कोर को, एक सर्वे सेक्शन कराची को और MI डायरेक्टरेट को जो है ये हमने भिजवाए हैं। वो लेटर रेफरेंस लेके फिर मैंने इन लोग को जरा गर्दन से पकड़ लिया और फिर उनसे मैंने वो नक्शे की कॉपी और वो डॉक्यूमेंट लिए। किनको गर्दन से पकड़ लिया आपने? यही जो थे अपने COS 5 कोर वाले जो थे, और ये जो कह रहे थे कि नहीं है हमारे पास। तो मैंने कहा तो आपको यानी आपको नक्शा मिल गया आखिर में? जी हाँ वो मिल गया। तो आप पहले कह रहे थे आपने नक्शा नहीं देखा ब्रिगेडियर साहब? आपने देखा? हाँ वो सिर्फ मेरे रिकॉर्ड के लिए था, मतलब उसका कोई ताल्लुक नहीं था। हमने रिजॉइंडर जो है जो वो बना लिया जी।
اور وہ میں نے پھر ادھر بھجوایا GHQ میں. وہ ٹھیک ہے جی. مصطفی آبادی صاحب بریگیڈیئر صاحب کہتے ہیں کہ آخرکار یہ نقشہ جو تھا ان کے پاس آ گیا اور ان کے ریکارڈ میں پہنچ گیا حیدرآباد سے. کیا کہیں گے آپ؟ شاہد مسعود صاحب، ہم نے یہ حدیث سنی ہے کہ انسان کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ کسی بھی سنی سنائی بات کو بغیر تحقیق کیے آگے پیش کرتے ہیں. ان کو خود آپ نے جو ان کی گفتگو سنی ہے، یہ خود اپنی باتوں میں آپ دیکھیں اس قدر تضاد پایا جاتا ہے کہ انہوں نے ایک سنی سنائی بات کی بنیاد پر صحافیوں کو بریفنگ دے دی اور کہ جی نقشے ہیں، جبکہ یہ خود کہہ رہے ہیں کہ میں نے نقشے نہیں دیکھے اور ہر طرح سے معلوم کر لیا کسی کے پاس نقشے نہیں تھے اور کوئی ان کا وجود نہیں تھا. اور MQM پر جو ملک کی تیسری بڑی جماعت اس پر یہ بہتان لگا دیا گیا. اور آپ سے ایک چیز اور عرض کروں کہ یہ فرما رہے ہیں کہ بعد میں مجھے مل گئے تھے اور وہ درست ہے. دیکھیے صاحب، یہ تو پھر وہی سنی سنائی والی بات ہے. ریکارڈ کی بات تو یہ ہے شاہد مسعود صاحب کہ جب یہ بہتان لگایا گیا جناپور کا اور MQM کے قائد صاحب نے کہا کہ اگر یہ درست ہے تو سپریم کورٹ میں پیش کیا جائے اس کے ثبوت، اور اگر میں اس کا سزاوار قرار پاؤں تو مجھے مینار پاکستان پر پھانسی دے دی جائے. تو چونکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی، اس کا کوئی ثبوت نہیں تھا، لہذا چند روز بعد فوج کا جو ترجمان جو شعبہ تعلقات عامہ ہے ISPR، اس نے یہ تردید کی جو اخبارات کے ریکارڈ پر موجود ہے. یہ ہم نے نہیں، فوج کا ISPR تردید کر رہا ہے کہ، اور اس تردید کے الفاظ ہے کہ جی فوج نے جناپور کی کوئی سازش نہیں پکڑی، کوئی نقشے نہیں. تو پھر یہ کس بنیاد پر یہ فرما رہے ہیں؟ اور دوسری بات یہ دیکھیے، ان کے 18 اکتوبر کے اخبارات گواہ ہیں جس کا بھی خود بھی ذکر کر رہے تھے. جب ان کے پاس نہیں تھا، انہوں نے پھر ان بریفنگ میں یہ کہا کہ جی وہ MQM جناپور بنانا چاہتی ہے، یہ چیز ریکارڈ کریں. پھر اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے، اب تو میں کہتا ہوں تحقیقاتی کمیشن بنائیے، یہ جتنے نام یہ کہہ رہے ہیں ان سب کو پیش کیا جائے کہ جب کہیں کوئی ثبوت نہیں تھا تو پھر کس بنیاد پر ایک جماعت پر ملک دشمنی. دیکھیے صاحب، کسی پر آپ اس کو چور کہہ دیں، شرابی کہہ دیں، آپ اس کو ڈاکو کہہ دیں اور کوئی بھی اس پر الزام لگائیں، لیکن کسی جماعت پر، نہ کہ ایک فرد پر، کسی ایک جماعت پر آپ غداری اور ملک دشمنی کا الزام لگائیں، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے، ابھی گفتگو کے آغاز میں بریگیڈیئر صاحب فرما رہے تھے کہ وہ کراچی کی صورتحال بڑی خراب ہو گئی تھی اور یہاں بڑی ڈکیتیاں ہو رہی تھیں اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب تھی، بڑی ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہو رہے تھے. شاہد مسعود صاحب، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، 19 جون سے 2 مہینے پہلے کے سارے اخبارات آپ نکال کے دیکھ لیں. پورے کراچی میں، کراچی کیا پورے سندھ میں امن و امان کی صورتحال اس قدر بہتر تھی کہ پورے سندھ میں کہیں 1 گھنٹے کے لیے کوئی کرفیو نہیں لگا. پھر کس بنیاد پر یہ صاف فرما رہے ہیں کہ جی وہاں امن و امان کی صورتحال خراب تھی؟ دوسری بات، جو آپریشن شروع کیا گیا جس کے لیے جواز پیش کیا گیا کہ صاحب وہ سندھ میں اندور سندھ بڑی صورتحال خراب ہے، جو بریفنگ بھی دی گئی جو ریکارڈ پر موجود ہے جس کے منٹس بھی، اور 72 بڑی مچھلیوں کا بڑا ذکر آیا کہ جی یہ 72 بڑی مچھلیاں ہیں، ڈاکو اور اغوا برا تاوان کی وارداتیں کرنے والوں کی سرپرستی کرتے ہیں پتھارے دار اندرون سندھ، اور ایک لسٹ بھی بنی. تو ان کے خلاف آپریشن کرنا ہے. یہ لسٹ آج بھی فوج کے ریکارڈ پر بھی موجود ہے، اسمبلی کے ریکارڈ پر بھی موجود ہوگی، اور جن لوگوں نے اسمبلی میں پیش کی چودھری صاحب ان کے پاس بھی موجود ہوگی. ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ جو لسٹ پیش کی گئی، جو کارڈ دکھایا گیا عوام کو، قوم کو، کہ جی یہ ڈاکو اغوا برا تاوان کی وارداتیں کرنے والے، ان کے خلاف آپریشن کرنا ہے. میں آج سوال کرتا ہوں بریگیڈیئر صاحب سے کہ وہ 72 بڑی مچھلیاں جن کے خلاف آپریشن کرنے کے لیے آپ نے فوج کشی کی سندھ کے اندر، ان میں سے کتنی بڑی مچھلی کو آپ نے گرفتار کیا؟ آپ نے ان کے خلاف کارروائی کرنے کے بجائے ایک طبقہ آبادی پر فوج کشی کر دی، اور اپنی اس فوج کشی کو، اس آپریشن کو درست اور جائز قرار دینے کے لیے آپ نے اس کو جماعت پر ملک دشمنی اور غداری کا الزام لگا دیا. بریگیڈیئر صاحب اور مصطفی آبادی صاحب، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد خواتین و حضرات دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.